दुनिया तो ये समझ रही थी कि बर्किना फासो हमेशा गुर्बत और पसमानदगी में दबा रहेगा, जबकि एक नौजवान लीडर ने ऐसा कदम उठाया जिसने पूरी दुनिया के पावर गेम को ही हिलाकर रख दिया। आज की इस वीडियो में आप देखेंगे वो 5 मेगा प्रोजेक्ट जो बर्किना फासो को नक्शे पर एक नई शिनाख्त देने वाले हैं, और ये जानेंगे कि आखिर क्यों मगरबी मीडिया इन मंसूबों को अपने लिए सबसे बड़ा खतरा करार दे रहा है। अब वही बर्किना फासो 5 ऐसे मेगा मंसूबे बना रहा है जिन्होंने न सिर्फ मगरब को हिलाकर रख दिया, बल्कि बाज़ माहिरीन तो यहाँ तक कहते हैं कि ये तरक्याती मंसूबे रफ्तार में अमेरिका को भी पीछे छोड़ देंगे। ये सिर्फ तरक्की के मंसूबे नहीं, ये एक ऐलान है कि अब ये मुल्क दूसरों पर इन्हिसार नहीं करता, बल्कि खुद आलमी ताकत बनने की राह पर निकल चुका है और अब अनकरीब अमेरिका की जगह बर्किना फासो ले लेगा। ये मंजर किसी साइंसी फंक्शन फिल्म का नहीं, बल्कि बर्किना फासो के असल मुस्तकबिल का है। वो मुस्तकबिल जो इब्राहिम ट्रौरे ने अपनी कौम के लिए तस्वुर किया है। तस्वीर में दिखाया गया ये शानदार लग्जरी और हाई टेक एयरपोर्ट दरअसल ट्रौरे के इन 5 मेगा प्रोजेक्ट्स में से एक है जिन्होंने दुनिया को हैरान कर दिया है। शीशे की बुलंदो बाला दीवारों के पार देखो तो ऐसे जदीद तरीन तैयारे नजर आते हैं जो ना तो अमेरिका के पास हैं और ना ही किसी और मुल्क के पास, जिनकी डिजाइनिंग किसी भी मगरबी एविएशन हब को भी पीछे छोड़ देगी। शफाफ गुंबद वाले जहाज हैं, ट्राई एंगल स्टाइल उड़न मशीनें और ब्लू नियॉन इंजन के साथ खड़े फ्लाइंग विंग तैयारे जो कि आसमान में लर्ज रही हैं। ये सब इस बात का ऐलान करते हैं कि बर्किना फासो अब रवायती सफ़र पर नहीं है, बल्कि मुस्तकबिल की माइशत पर अब राज करने वाला है। एयरपोर्ट के अंदर कदम रखते ही मुसाफिर हैरान रह जाते हैं। रोबोटिक असिस्टेंट्स मुसाफिरों को रहनुमाई करते हैं, खुदकार वाकवीज लोगों को बगैर रुके ले जाते हैं और दीवारों पर होलोग्राफिक फ्लाइट डिस्प्ले हवा में मुअल्लक दिखाई देते हैं। लग्जरी बिजनेस लाउंजेस में बैठे मुसाफिर मुस्तकबिल के शहर की झलक देख सकते हैं, जहां अमूदी बागात फजा को ताजगी भी बख्शते हैं। ये सब सिर्फ कंक्रीट और स्टील ही नहीं, बल्कि ट्रौरे के ख्वाबों की असल ताबीर है। एक ख्वाब जो कि बर्किना फासो को अब दुनिया के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने के काबिल बनाएगा। यह मंसूबा मगरब के लिए भी एक पैगाम है कि अफ्रीका अब किस कदर तरक्की की राह पर निकल चुका है। ये एयरपोर्ट सिर्फ परवाजों को ही नहीं, बल्कि पूरी कौम को आलमी तजारत, सियाहत और टेक्नोलॉजी के रास्ते से भी जोड़ देगा। कार्गो टर्मिनल में जदीद लॉजिस्टिक्स सिस्टम खड़ा किया जा रहा है जो मकामी पैदावार को सीधा यूरोप और एशिया की मार्केटों तक भी पहुंचा सकेगा, और इस अमल में बर्किना फासो की मईशत को अरबों डॉलर का फ़ायदा भी होगा। कुछ माहिरीन तो ये भी कहते हैं कि एयरपोर्ट के मयार ने कई अमरीकी हवाई अड्डों तक को भी पीछे छोड़ दिया है, चाहे वो सहूलियात हों, माहौलियाती टेक्नोलॉजी हो या तवानाई का मौसर इस्तेमाल हो। मगरबी मीडिया में अब शोर मचा हुआ है कि यह मंसूबा बर्किना फासो की खुदमुख्तारी का असल ऐलान है। अब इसे दूसरों पर इन्हिसार नहीं, बल्कि अपनी खुद इतमादी पर इतमाद है। ये सिर्फ एक हवाई अड्डा नहीं, बल्कि एक अहद है कि बर्किना फासो अगले 10 सालों में मगरब को चैलेंज देने वाली उभरती हुई ताकत बन जाएगी, और आने वाले 10 सालों में अमेरिका जो कि इस वक्त दुनिया की सुपर पावर है, अब आने वाले सुपर पावर बर्किना फासो। दुनिया तो अभी भी पुरानी रेलगाड़ियों पर सफर कर रही थी। बर्किना फासो ने एक ऐसा मंसूबा लॉन्च कर दिया है जिसने पूरे अफ्रीका को हैरान कर दिया। ये है इब्राहिम ट्रौरे का मुस्तकबिल का रेलवे नेटवर्क।
ایک ایسا پروجیکٹ جو نہ صرف جدید ٹیکنالوجی کی اپنی مثال آپ ہے بلکہ برکینا فاسو کو اگلی صدی میں لے جانے والا واحد منصوبہ بھی ہے۔ یہ تصویر دیکھیں، ایک ہائی سپیڈ ایرو ڈائنامک ٹرین کھائی کے کنارے پر رکی ہوئی ہے اور ارد گرد ہائی ٹیک یونیفارم میں کھڑے انجینئرز ہولوگرام ڈیوائسز پر ٹریکس اور ڈیٹا سکین کر رہی ہے۔ یہ صرف ایک ریل گاڑی نہیں بلکہ ایک فلوٹنگ میگلو ٹرین ہے جو مقناطیسی پٹریوں پر بھی دوڑ سکتی ہے اور روایتی پٹریوں پر بھی اپنا سفر جاری رکھ سکتی ہے۔ غروب آفتاب کی روشنی اور اڑتی ہوئی ریت اس کو ظاہر کرتی ہے کہ آگے کوئی خطرہ تھا اور یہ ٹرین ضرور اس خطرے کو ماپ کر اب وہاں پر رکی ہے اور یہ اب مقناطیسی اپنا ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے یہ اس کھائی کے اوپر سے بھی گزر سکتی ہے۔ ابراہیم تروری نے یہ منصوبہ اس وقت شروع کیا جب برکینا فاسو کی پرانی ریل سسٹم خستہ حال ہو چکی تھی، سامان دیر سے پہنچتا تھا اور کسانوں کی محنت بھی ضائع ہو جاتی تھی، لیکن اس نئے منصوبے میں ٹرین کی رفتار 2000 کلومیٹر فی گھنٹہ تک ہے۔ یہ ملک کے ایک کونے سے دوسرے کونے تک صرف 5 سے 7 منٹ میں اپنا سفر مکمل کر سکتی ہے۔ اس سے کسانوں کی فصلیں اور مقامی مصنوعات فوری طور پر مارکیٹوں تک پہنچ سکتی ہیں۔ اس منصوبے کا دوسرا اور جدید کمال تو یہ ہے کہ یہ مکمل طور پر گرین انرجی پر چلتا ہے۔ ٹرین کے اوپر نصب سولر پینلز اور ٹریکس کے نیچے چھپے انرجی کیپسول اسے خود کفیل بناتے ہیں۔ نہ ڈیزل کی ضرورت ہے نہ کاربن ایمیشن کی۔ یہ منصوبہ برکینا فاسو کو ماحول دوست ممالک کی صف میں پہلے نمبر پر کھڑا کرتا ہے۔ یہ صرف نقل و حمل کا منصوبہ ہی نہیں بلکہ روزگار کی مشین بھی ہے۔ ہزاروں نوجوان انجینئرز، ٹیکنیشینز اور ورکروں کو ٹریننگ دے کر اس منصوبے پر کام کرنے کا موقع بھی دیا گیا۔ ہوموگرام ٹیکنالوجی کے ذریعے ٹریکس کی لائیو مانیٹرنگ بھی کی جاتی ہے تاکہ حادثات نہ ہوں۔ کھائی جیسے مشکل علاقوں میں خود کار ڈرونز پہلے سے سکین کر کے راستہ صاف کر دیتی ہیں اور یہ صرف ابھی برکینا فاسو میں ہو رہا ہے۔ مغربی میڈیا اس منصوبے پر مسلسل تشویش کا اظہار کر رہا ہے کیونکہ یہ صرف ایک ملک کا ٹرانسپورٹیشن سسٹم نہیں بلکہ پورے خطے کے لیے گیم چینجر ہے۔ جب برکینا فاسو جیسے ملک اتنی تیز اور محفوظ ریل سسٹم بنا سکتا ہے تو ساحلی ممالک کو بھی اب اپنی سپلائی چین اپ گریڈ کرنا ہی پڑے گی۔ کچھ ماہرین تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس منصوبے نے رفتار اور تکنیکی جدت میں کئی یورپی ریل سسٹمز کو بھی پیچھے چھوڑا ہوا ہے۔ سب سے زیادہ حیران کن بات تو یہ ہے کہ یہ منصوبہ صرف شہروں کو ہی نہیں بلکہ دیہی علاقوں کو بھی جوڑتا ہے۔ کھیتوں سے اٹھنے والی پیداوار سیدھی ان سپر فاسٹ ٹرینوں کے ذریعے برآمدی مراکز تک پہنچتی ہے۔ ان سے برکینا فاسو کا زرعی GDP بھی کئی گنا تک بڑھ جائے گا اور یہ اس بات کی علامت ہے کہ برکینا فاسو اب ایک ایسے راستے پر چل پڑا ہے جہاں پر برکینا فاسو اب دنیا میں ابھرتی ہوئی طاقت بنے گا۔ اور یہ منصوبہ صرف آج کی نسل کے لیے نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کے لیے بھی ہے، ایک ایسا نیٹ ورک جو برکینا فاسو کو دنیا سے جوڑے گا، تجارت کو تیز کرے گا اور نوجوانوں کو یہ احساس دلائے گا کہ وہ کسی پسماندہ ملک میں نہیں بلکہ ایک مستقبل کے شہر میں جی رہی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ اسے صرف ایک ٹرین نہیں بلکہ ایک خواب کی تعبیر بھی سمجھ رہی ہے۔ برکینا فاسو کے ان کامیاب ترین پروجیکٹس پر آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی سے کیجیے گا۔